وہ भोज नहीं है किसी की माँ को रुला करके भोज खाने के लिए तुम जाते हो। हाँ, इससे बड़ा सुअर का गोश्त खा लो। बहनों जी को मट्टी देके हाथ छाड़ करके आपके प्रोग्राम में इसलिए आ गया हूँ, मेरे समाज की बेटियां आज दिन पे आई घरों में बैठी है, आज ये गैरों के साथ तरार हो रही है, दूसरे सूखों में जा रही है। कुर्ता पजामा नहीं मांगेंगे, कुर्ता पजामा नहीं मांगेंगे, गाड़ी घोड़ा नहीं मांगेंगे, गाड़ी घोड़ा नहीं मांगेंगे, सामान नहीं मांगेंगे, सामान नहीं मांगेंगे, भोज नहीं मांगेंगे, भोज नहीं मांगेंगे, खाने की फरमाइश नहीं करेंगे, खाने की फरमाइश नहीं करेंगे, लंबी चौड़ी बारात नहीं ले जाएंगे, लंबी चौड़ी बारात जमीयत उलमा का साथ देंगे, उलमा के साथ शाना बशाना खड़े रहेंगे। ऐसी शादियां जो करेगा उसको समझाएंगे, मान जाएगा, सर पे मोहब्बत का हाथ रखेंगे, नहीं मानेगा ऐसी शादियों का ताकत के साथ, ईमान के साथ, मजबूती के साथ। उलमा से मैं कहना चाहता हूँ कि आप भी मेरा साथ दीजिए, आप भी आइए और आप हजरत से कहना चाहता हूँ माशाअल्लाह आप कौम के मुक्तदा हैं, आप कौम के रहबर हैं, आप कौम के रहनुमा हैं, आप कायद हैं, आप आलिम हैं, आप इमाम हैं, आप मुअज्जिन हैं और आप मस्जिद के इमाम हैं, अपने मोहल्ले के सरकर्दा आलिम दीन हैं। आपको कौम देख करके सलाम करती है, आपकी इज्जत करती है, आपको हर दावत में बुलाया जाता है और आपको हर छोटे बड़े प्रोग्रामों में दावत दी जाती है। खुदा की कसम आपसे भी अगर कभी गलती हुई है आप भी तौबा कर लीजिए, आप भी अज़्म कर लीजिए, आप भी इरादा कर लीजिए कि हम बगैर शादी के, बगैर रुपए के, बगैर पैसे की शादी करेंगे, लेन देन का बाइकाट करेंगे, ऐसी शादियों में शिरकत नहीं करेंगे। तैयार है ना? मुकम्मल तैयार? हम ये तहरीर चलाएंगे इंशाअल्लाह। उलमा से कहना चाहेंगे ऐसी शादियों में बिल्कुल न जाएं, ऐसे भोज में बिल्कुल न जाएं, ऐसी बारात में बिल्कुल शिरकत न करें। अगर कोई मुखिया आपको बुलाए, अगर कोई सरपंच आपको बुलाए, कोई वार्ड मेंबर बुलाए और कोई मोहल्ले का हाजी जी, कोई मोहल्ले का तबलीगी जमात का अमीर बुलाए कि मौलाना साहब चलिए 5 लाख टका लिया है और आप गाड़ी में इस कार में बैठ के जाइए, तो थूक दीजिए उसको, कहिए कि तेरा पैसा तुझको मुबारक, मैं इसे थूक के खाने पे लानत भेजता हूँ, मैं तुम्हारे साथ शिरकत नहीं करूंगा। अल्लाहु अकबर। आप थूक दीजिए, वो भोज नहीं है किसी की माँ को रुला करके भोज खाने के लिए तुम जाते हो। हाँ, इससे बड़ा सुअर का गोश्त खा लो, लेकिन उस भोज को मत खाओ जो माँ ने भीख मांग के, बाप ने भीख मांग करके तुम्हारे सामने में प्लेट में तुम्हारे दस्तरखान पे बेटे के दरवाजे पे पेश किया। अल्लाह माफ फरमाए। वादा कीजिए मेरे साथ, हम सब वादा करते हैं, बोलिए आवाज से बोलिए, आवाज से बोलिए, आज हम सब वादा करते हैं मजबूती के साथ, मजबूती के साथ, आज हम सब वादा करते हैं इंशाअल्लाह अब शादी में लेन देन नहीं करेंगे, आवाज से बोलिए, लेन देन नहीं करेंगे, रुपया पैसा नहीं मांगेंगे, पैसा नहीं मांगेंगे, घोड़े जोड़े नहीं मांगेंगे, कुर्ता पजामा नहीं मांगेंगे, कुर्ता पजामा नहीं मांगेंगे, गाड़ी घोड़ा नहीं मांगेंगे, गाड़ी घोड़ा नहीं मांगेंगे, सामान नहीं मांगेंगे, सामान नहीं मांगेंगे, भोज नहीं मांगेंगे, भोज नहीं मांगेंगे, खाने की फरमाइश नहीं करेंगे, खाने की फरमाइश नहीं करेंगे, लंबी चौड़ी बारात नहीं ले जाएंगे, लंबी चौड़ी बारात नहीं ले जाएंगे, लंबी चौड़ी पिंडाल नहीं लगाएंगे, लंबी चौड़ी पिंडाल नहीं लगाएंगे, लंबी चौड़ी दावत नहीं फैलाएंगे, लंबी चौड़ी दावत नहीं खाएंगे, खूबसूरत कार्ड नहीं छपवाएंगे, खूबसूरत कार्ड नहीं छपवाएंगे, शादी में बैंड बाजे नहीं लाएंगे, शादी में बैंड बाजा नहीं लगाएंगे, इस बोलिए, शादी में बैंड बाजा नहीं ले जाएंगे। उलट दीजिए, इसको उलट दीजिए, शादी सुन्नत के मुताबिक करेंगे, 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 बगैर लेन देन के करेंगे, बगैर लेन देन के करेंगे, रुपया पैसा नहीं लेंगे, रुपया पैसा नहीं लेंगे, कम महर बांधेंगे, कम महर बांधेंगे, छोटी मोटी बारात ले जाएंगे, छोटी मोटी बारात ले जाएंगे, मस्जिद में निकाह मुनक्किद करेंगे, मस्जिद में निकाह मुनक्किद करेंगे, चंद लोगों की टीम ले जाएंगे, चंद लोगों की टीम ले जाएंगे, घर से खाकर जाएंगे, घर से खा के जाएंगे, घर में आकर खाएंगे, घर में आके खाएंगे। फिर बोलिए, भारी है, भारी है, बहुत भारी है। करके देखिए एक मरतबा फकीरना में ऐसी शादी की, एक मरतबा करके देखिए।
جائیں گے گھر میں آ کر کھائیں گے سنت کے مطابق نکاح کریں گے بیٹیوں کو وراثت کا حق ادا کریں گے وراثت کا حق ادا کریں گے وراثت کا حق نہیں ماریں گے وراثت کا حق نہیں ماریں گے چٹ منگنی پٹ بیاہ کر لیں گے چٹ منگنی پٹ بیاہ کسی کو پتا چلے گا کسی کو پتا چلنے نہیں دیں گے سنت کے مطابق نکاح کے رواج کو عام کریں گے سنت کے مطابق نکاح کے رواج کو عام کریں گے سنت کے مطابق نکاح پکا آج وعدہ کرتے ہیں فقیرنا یوتھ فورم کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے اس تحریک کو زندہ کریں گے جمعیت علماء کا ساتھ دیں گے علماء کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے ایسی شادیاں جو کرے گا اس کو سمجھائیں گے مان جائے گا سر پہ محبت کا ہاتھ رکھیں گے نہیں مانے گا ایسی شادیوں کا بائیکاٹ کریں گے بولی مان جائے گا سر پہ بٹھائیں گے نہیں مانے گا ایسی شادی کو بائیکاٹ کریں گے بولیے آخری بات بولی نہیں مانے گا ایسی شادیوں کا بائیکاٹ کر دیں گے اس کا بھوج نہیں کھائیں گے اس کے قافلے میں شرکت نہیں کریں گے اس کے ساتھ نہیں جائیں گے پکا تیار ہے تشریف رکھیں شکریہ جزاک اللہ آپ بھی بیٹھے ہم اس امید کے ساتھ آپ سے رخصت ہونا چاہتے ہیں کہ میری چیخ میری پکار میرا درد میرا قلق میرا کلیجہ جو پھوٹ کے تڑپ کے آپ کے بیچ میں رکھا ہے آپ اسے برباد نہیں کریں گے خدا کی قسم کل رات میں اپنے بہنوئی کو مٹی دے کے ہاتھ چھاڑ کر آپ کے پروگرام میں اس لیے آ گئے ہوں میرے سماج کی بیٹیاں آج دن پہ آئی گھروں میں بیٹھی ہے آج یہ غیروں کے ساتھ فرار ہو رہی ہے دوسرے صوبوں میں جا رہی ہے غیروں کے ہاتھوں میں ہماری بیٹیاں آج پرسن حال نہیں باپ اور ماں روتے ہیں ہاتھوں کو بلکتے ہیں باپ بھی مانگ رہا ہے پارکوں میں ہوٹلوں میں جا کے 10-10 روپے کے چندے کرتا ہے سماج کے لوگوں تم آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہو تم ایمان والے ہو تم صحابہ والے ہو مسجد والے ہو اذان والے ہو کلمے والے ہو درود پڑھنے والے ہو نبی کا نام لینے والے تمہارے دل میں اتنی غیرت ہے کہ تمہارے صحابی کو کوئی گانے دے دے تمہارے نبی کے نام پہ کوئی فوٹو بنا لے تمہارے قرآن کے ایک حرف کو کوئی چوک پہ اگر آگ لگا دے تو شرابی مسلمان کھڑا ہو جاتا ہے جواری مسلمان نوجوان ہاتھ میں لاٹھی لے کے قرآن کو بچانے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے تو آج میں تمہاری غیرت کو پکارتا ہوں بیٹیوں کی عزت کون کرے گا مومنہ کی عزت کون کرے گا بیٹیوں کی شادیوں کو آسان کون بنائے گا زنا کے اڈے کو کون روکے گا بیٹیوں کو اللہ نے رحمت قرار دیا تھا آج ان بیٹیوں کو زینت سماج نے بنا دیا پھر دوبارہ رحمت کون بنائے گا اے فقیرنا رامپور اور بسگن کے لوگوں آپ سے بھی مانگ کے جا رہا ہوں میرے آنسوؤں کی لاج رکھ لینا اور سماج میں کو ایک نئی سمت دینا سادگی کے ساتھ ایسا نکاح کرنا کہ ایک ایسی تبدیلی آئے کہ وہ زمانہ لوٹ کے آئے جب عبد الرحمن بن عوف نبی کی مجلس میں سے نکاح ہو گیا تو بعد میں پتہ چلا تھا اللہ کے رسول کو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ علماء کے درمیان میں نے آپ کی باتیں کہی ہیں آپ کا انہوں نے دعائیں دی ہیں اور آپ کھڑے ہو کر کے آپ نے وعدہ کیا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ رب کریم آپ کو مجھ کو سب کو توفیق عطا فرمائے گا آپ کھڑے رہیں گے اللہ تعالیٰ اپنی استقامت عطا فرمائے صبر و ثبات عطا فرمائے آپ کے ارادے کو قبول فرمائے شیطان کے بہکاوے سے مجھ کو بھی آپ کو بھی پوری ٹیم کو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین